बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिछले एक साल से यूक्रेन की जंग के अंदर बहुत ज़्यादा तबाही हुई है, खास तौर पे यूक्रेन के अंदर। रशिया के अंदर भी कुछ तबाही हुई है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ रशिया ही इस वक्त यूक्रेन के ऊपर हमले कर रहा है, यूक्रेन की अफवाज भी रशिया के ऊपर इस वक्त हमले कर रही हैं। लेकिन इस जंग ने जो एक बहुत बड़ी चीज़ की है वो ये कि अमेरिकन असला अब रशियन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर से इस्तेमाल हो रहा है। मसलन मैंने आपको एक वीडियो बना के दी थी और हम सबको वैसे भी पता है कि अमेरिका ने यूक्रेन को AGM-88 हार्म मिसाइल्स फराहम किए थे। ये AGM-88 हार्म मिसाइल्स यूक्रेनियंस अपने MiG-29 जहाज़ों से फायर कर सकते हैं और इन्हीं एंटी रेडिएशन मिसाइल्स को यूक्रेनियन अपने Su-27 जहाज़ों से भी फायर कर रहे हैं। ये मिसाइल सुप्रेशन ऑफ एनिमी एयर डिफेंस के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। बहुत एक इंपॉर्टेंट मिशन होता है। जंग के स्टार्ट में इन मिशन को परफॉर्म करने की जरूरत पड़ती है, जब आप दुश्मन को अंधा करने के लिए उसके रेडार्स को निशाना बनाते हैं। दूसरा, अब यूक्रेन से ये खबर आई है कि यूक्रेन की फोर्सेज ने बाखमुत के अंदर, जहां पे इस वक्त इस जंग की सबसे बड़ी कार्रवाई हो रही है और रशियन फोर्सेज ने यूक्रेन के ऊपर अपनी सबसे बड़ी चढ़ाई जो है वो की हुई है, वहां पे यूक्रेन ने अमेरिका के बने हुए JDAM बॉम्ब्स इस्तेमाल किए हैं। ये बेसिकली जैसा कि आपको पता है कि डम बॉम्ब्स होते हैं, लेकिन इनके ऊपर एक GPS किट लगा दी जाती है और ये किट इन डम बॉम्ब्स को एक स्मार्ट बॉम्ब के अंदर कन्वर्ट कर देती है। तो यूक्रेन की तरफ से खबर आई है कि यूक्रेनियन एयरफोर्स ने इस JDAM को रशियन फोर्सेज के खिलाफ इस्तेमाल किया है। डेफिनेटली या तो उन्होंने अपना कोई MiG-29 जहाज इस्तेमाल किया है या उन्होंने अपना कोई Su-27 जहाज इस्तेमाल किया है। और इससे ये पता चलता है कि अमेरिकन और यूक्रेनियंस ने मिलके JDAM, जो कि एक अमेरिकन बॉम्ब है, अमेरिकन कॉन्सेप्ट है, उसको रशियन प्लेटफॉर्म यानी कि MiG-29 या Su-27 से रिलीज किया। लेकिन इस एम्प्लॉयमेंट से आप ये बात भी कह सकते हैं कि इस JDAM को इस्तेमाल करने के लिए वेस्टर्न कंट्रीज की इंटेलिजेंस भी इन्वॉल्व है और वेस्टर्न कंट्रीज के कुछ ऑपरेटर्स यूक्रेन के अंदर रशिया के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। अब बात सिर्फ यहाँ पे JDAM के ऊपर आके नहीं रुक जाती। मैंने आपको बताया कि इससे पहले यूक्रेन की एयरफोर्स AGM-88 मिसाइल इस्तेमाल कर रही है, जो कि एक अमेरिकन मिसाइल है, एंटी रेडिएशन मिसाइल है। और अब यूक्रेन की एयरफोर्स ने ये JDAM बॉम्ब्स इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं। लेकिन इस वक्त अमेरिकन एक और बात सोच रहे हैं, और जैसा कि मैंने आपको अपनी एक वीडियो के अंदर भी बताया कि या तो हम यूक्रेन की एयरफोर्स को एक वेस्टर्न जेट ही फराहम कर दें, मसलन F-16 या यूरोफाइटर या इवन रफाल, लेकिन उसमें तो वो कह रहे हैं कि काफी ज्यादा टाइम लगेगा और ये प्रोजेक्ट इतना आसान भी नहीं है और इसके अंदर बहुत सी पॉलिटिकल मसले मसाइल हैं। और दूसरा तरीका ये है कि हम यूक्रेन की एयरफोर्स को AMRAAM मिसाइल फराहम कर दें, जो कि एक निस्बतन आसान तरीका है, जो कि एक निस्बतन आसान रास्ता है। और अमेरिका के AMRAAM मिसाइल यूक्रेन के MiG-29 या Su-27 जहाजों के साथ इंटीग्रेट करके यूक्रेन के हवाले कर दिए जाएं। अब इसके अंदर कुछ टेक्नोलॉजिकल इश्यूज हैं, लेकिन अगर ये काम हो जाता है तो यूक्रेन की एयरफोर्स के पास एक बड़ी जबरदस्त बियॉन्ड विजुअल रेंज एयर टू एयर कैपेबिलिटी आ जाएगी, और जो रशिया की एयरफोर्स के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक साबित होगी। यूक्रेन इस वक्त AMRAAM मिसाइल ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन वो इस वक्त सरफेस टू एयर मिसाइल रोल के अंदर यूज किए जा रहे हैं। अमेरिका ने अपने NASAM सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम यूक्रेन के हवाले कर रखे हैं, इनके अंदर AMRAAM मिसाइल भी इस्तेमाल होते हैं। इस वजह से हम कह सकते हैं कि यूक्रेन ऑलरेडी AMRAAM मिसाइल इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन अब अमेरिकन ये सोच रहे हैं कि जब तक यूक्रेन को कोई वेस्टर्न जहाज नहीं फराहम कर दिया जाता, उस वक्त तक हम यूक्रेन की एयरफोर्स को ये AMRAAM मिसाइल जो है वो फराहम कर दें, ताकि वो अपने जहाजों से इन AMRAAM मिसाइल्स को फायर कर सके। ये जो AGM-88 हार्म मिसाइल्स हैं, इनको किसी भी यूक्रेनियन MiG-29 या Su-27 के साथ इंटीग्रेट करके फायर करना कोई बहुत बड़ा टेक्नोलॉजिकल मार्वल नहीं है। लेकिन एक AMRAAM को MiG-29 से यूज करना या किसी Su-27 से फायर करना, ये अपने अंदर एक बहुत बड़ी टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट होगी। उसकी क्या रीजन है? सबसे पहले तो ये देखा जाएगा कि एरोडायनामिकली तो ये MiG-29 और Su-27 जहाज इस AMRAAM मिसाइल को लेके जा सकते हैं। जब ये MiG-29 और Su-27 इस AMRAAM मिसाइल को हवा के अंदर लेके जाएंगे, इसके साथ मैनूवरिंग करेंगे, फिर एक एयर टू एयर मिसाइल के लिए जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है ना, उसको अपने लॉन्चिंग जहाज से डाटा चाहिए होता है, अपने टारगेट का डाटा चाहिए होता है कि जिसको उसने अप्रोच करना होता है। जहाज का जो ऑनबोर्ड रेडार होता है वो टारगेट की पहले इंफॉर्मेशन हासिल करता है, फिर वो इंफॉर्मेशन उस मिसाइल को पास करता है, फिर वो इंफॉर्मेशन के जरिए से टारगेट को ट्रैक करता है, लॉक करता है, फिर वो ये इंफॉर्मेशन अपने मिसाइल को पास करता है, और जब मिसाइल को फायर कर दिया जाता है तो फिर डाटा लिंक के जरिए से जहाज का रेडार मिसाइल को स्टीयर करके टारगेट की तरफ लेके जाता है। अब यहाँ पे ये बात आ जाती है कि क्या MiG-29 और Su-27 जहाजों के रेडार्स अमेरिकन AMRAAM मिसाइल के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं? क्योंकि अगर आपने AMRAAM मिसाइल का सही इस्तेमाल करना है और इस मिसाइल की पूरी रेंज को इस्तेमाल करते हुए किसी टारगेट की तरफ इसको फायर करना है, तो फिर जहाज का जो ऑनबोर्ड रेडार है उसका काम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। छोटे से डिस्टेंस के ऊपर अगर आप इसको किसी टारगेट के ऊपर फायर करेंगे तो फिर तो शायद आपको जहाज के रेडार की को बहुत ज्यादा जरूरत ना पड़े,
پڑے، لیکن لانگر ڈسٹینس کے اوپر اگر آپ نے ایمرام میزائل کو فائر کرنا ہے تو پھر آپ کو جہاز کے ریڈار کی بہت زیادہ ضرورت پڑے گی، کیونکہ جو لانچنگ ایئر کرافٹ ہوگا وہ ٹارگٹ کی انفارمیشن میزائل کو فراہم کرے گا ڈیٹا لنک کے ذریعے سے، اور پھر اس میزائل کا جو انٹرنل آٹو پائلٹ ہوگا وہ اس میزائل کو اس ٹارگٹ کی طرف لے کے جائے گا، اور جب میزائل ٹارگٹ کے بہت زیادہ نزدیک پہنچ جائے گا پھر اس میزائل کا جو آن بورڈ ریڈار ہے وہ ٹارگٹ کو لاک کر کے اس کی طرف بڑھنا شروع کر دے گا۔ لیکن میزائل کے ریڈار کے آپریشنل ہونے سے پہلے جو فائٹر جیٹ کا ریڈار ہوگا سارا وہ کام کرے گا، میزائل کو اسٹیئر کرنے کے لیے سارا کام فائٹر جیٹ کا ریڈار کرے گا۔ ٹھیک ہے، ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ جو ایمرام میزائلز ہیں یہ ایکٹیو ریڈار گائیڈڈ میزائلز ہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ نے لانگ رینج کے اوپر اس میزائل کو افیکٹولی یوز کرنا ہے تو آپ یہ بات یقین کر لیں کہ آپ کو فائٹر جیٹ کے ریڈار کی ضرورت پڑے گی۔ پھر دوسری ایک بہت بڑی پرابلم یہ ہے کہ یہ جو یوکرین کے فائٹر جیٹس ہیں نا، ان کے ریڈارز کی رینج اتنی زیادہ نہیں ہے کہ یہ ایمرام میزائلز کو جو ہے وہ کمپلیمنٹ کر سکے۔ رشین جہازوں کے اندر جو ریڈارز ہیں وہ اتنے زیادہ اچھے نہیں ہیں جتنے ویسٹرن جہازوں کے ریڈارز ہوتے ہیں۔ رشین اکوپمنٹ کے اندر یہ فائر اینڈ فورگیٹ کیپیبلٹیز نہیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو ریڈارز ہیں ان کی بھی اتنی زیادہ رینج نہیں ہوتی کہ وہ یہ ایمرام میزائل کو کمپلیمنٹ کر سکیں۔ ایمرام میزائل جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ 91 کے اندر یو ایس ملٹری کے اندر سروس میں آیا تھا، پھر اس کے ایک بی ویریئنٹ کو جو ہے وہ تیار کیا گیا جس کے اندر اس کی گائیڈنس سسٹم کو اپ گریڈ کیا گیا، اس کے اندر امپرووڈ الیکٹرانک کمپوننٹس جو ہیں ان کو انسٹال کیا گیا، اور یہ جو ایمرام کا بی ویریئنٹ تھا اس کو 1994 کے اندر جو ہے وہ جہازوں کے ساتھ انٹیگریٹ کیا گیا۔ پھر 1996 کے اندر اس کے سی ویریئنٹ کو تیار کیا گیا، اور سی ویریئنٹ کو تیار کرنے کا مین مقصد یہ تھا کہ اس کے جو فنز ہیں وہ کلپ کیے جا سکیں، کیونکہ اس وقت امریکنز کو F-22 ریپٹر کے انٹرنل ویپنز بے کے اندر ایک ایسا میزائل چاہیے تھا جس کے فنز کو کلپ کیا جا سکے، اور 4 ایمرام میزائل F-22 کے انٹرنل ویپنز بے کے اندر جو ہے وہ ہاؤس کیے جا سکیں۔ لیکن سی ویریئنٹ کے اندر صرف یہی ایڈوانسمنٹ نہیں کی گئی تھی، اس کے اندر اس کے جو گائیڈنس سسٹم تھا اس کو بھی امپروو کیا گیا تھا، اس کے کنٹرول کمپوننٹس جو تھے ان کو بھی بہتر بنایا گیا تھا، یہ زیادہ جیم ریزسٹنٹ ریڈار سیکر کے ساتھ آتا تھا، اور اس کی جو نئی راکٹ موٹر انسٹال کی گئی تھی وہ اس میزائل کو زیادہ رینج دیتی تھی۔ پھر 2015 کے اندر امریکنز نے ایک نیا ڈی ویریئنٹ اس میزائل کا تیار کیا جو کہ سی ویریئنٹ سے بہت زیادہ امپرووڈ ویریئنٹ تھا، اور اس میزائل میں یہ ایبلٹی تھی کہ یہ ٹارگٹ انفارمیشن جو ہے کسی تھرڈ پارٹی سے بھی حاصل کر سکتا تھا، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ایویکس وغیرہ جو ہے وہ اس میزائل کو اسٹیئر کر سکتا ہے، یا امریکن نیوی کی صورت میں جو ان کے شپس کے اوپر آن بورڈ ریڈارز ہوتے ہیں وہ اس میزائل کو اسٹیئر کر سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں پتا کہ امریکنز اس وقت کون سا ایمرام کا ویریئنٹ یوکرین کو دینا چاہتے ہیں۔ ایمرام کا بی ویریئنٹ آلریڈی یوکرینینز استعمال کر رہے ہیں نئے سیم سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کے اندر۔ جہازوں کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ امریکنز کون سا ویریئنٹ یوکرینینز کو دیتے ہیں، کیونکہ بی ویریئنٹ تو اب کافی زیادہ پرانا ہو چکا ہوا ہے، لیکن پھر بھی ایمرام کو ان Su-27 اور MiG-29 جہازوں کے اوپر لگانے کے لیے کافی زیادہ وقت لگے گا۔ یوکرینینز اس وقت R-73 میزائل استعمال کر رہے ہیں اور R-27 میزائل استعمال کر رہے ہیں، اور ان میزائلوں کی تعداد بھی اب یوکرین کے پاس کافی زیادہ کم رہ گئی ہے۔ یورپ کے اندر جو کنٹریز ہیں وہ زیادہ تر اب امریکن اسلحے کے اوپر شفٹ ہو چکی ہوئی ہیں، اس وجہ سے یورپ کی کنٹریز سے بھی ان میزائلوں کا ملنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہے۔ تو امریکن سوچ رہے ہیں کہ جہاز دینا یا نہیں دینا یہ تو ایک بات کی بات ہے، لیکن اس سے پہلے یوکرینینز کو یہ ایمرام میزائل ضرور دے دیے جائیں تاکہ وہ ان کو ایئر ٹو ایئر رول کے اندر استعمال کر سکیں۔ ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ سعودیز جو ہیں وہ اس ایمرام میزائل کو ڈرون کے خلاف بھی استعمال کرتے ہیں، کروز میزائلز کے خلاف بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ جو ایمرام میزائل ہے یہ بیسیکلی کامبیٹ پروون میزائل ہے، اس کو رشین جہازوں کے اوپر لگانا ایک مسئلہ ضرور ہوگا، لیکن اس مسئلے کو بھی سالو کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے امریکنز کو MiG-29 اور Su-27 جہازوں کے کاکپٹ ڈسپلیز کو چینج کرنا پڑے گا، ان کے انٹرفیس کو چینج کرنا پڑے گا، اور ان جہازوں کے اندر کچھ وائرنگ جو ہے وہ نئی انسٹال کرنی پڑے گی، اور اس کے بعد پھر پائلٹس کو ٹریننگ دینی پڑے گی، کیونکہ جب آپ نیا انٹرفیس ان جہازوں کے اندر لگائیں گے، ان جہازوں کے اندر نئے کاکپٹ ڈسپلیز لگائیں گے، پائلٹ کو تو ٹریننگ دینی پڑے گی۔ لیکن یوکرینین پائلٹس کو نیا جہاز دینے سے بہت بہتر ہے ان کو امریکہ یہ ایمرام میزائل جو ہے وہ فراہم کر دے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔